नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरत अल बकरा आयत नंबर 168 पढ़ रहे हैं। 167 तक हम पढ़ चुके हैं। 168 पारा है साया कुल। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, या अय्युहन नासु, ए लोगो, कुलू खाओ, मिम्मा उससे जो फिल अर्ज़े ज़मीन में है, हलालन हलाल, तय्यबन पाकीज़ा, वाला तत्ताबिउ और ना तुम पैरवी करो, खुतुवात शैतान, शैतान के कदमों की। खुतुवात होते हैं कदम, अशैतान शैतान की। इन्नहु बेशक वो लकुम तुम्हारा अदुव्वुम मुबीन, दुश्मन वाज़े है। अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ए लोगो खाओ उसमें से जो ज़मीन में है, हलाल और तय्यब, और ना पैरवी करो कदमों की शैतान के, बेशक वो तुम्हारा वाज़े दुश्मन है। यानी हलाल और तय्यब दोनों शर्तें लगाई गई। सबसे पहले तो आपकी कमाई जो है वो हराम नहीं होनी चाहिए, हलाल होनी चाहिए। और अल्लाह की तरफ से जो जो हलाल चीज़ें आपके लिए लिख दी गई हैं, उन हलाल चीज़ों को इख्तियार करते हुए आप उनको वही खाएं। और तय्यब की यानी पाकीज़गी उसकी शर्त होनी चाहिए। अगर कहीं आपको लगता है कि जैसे कोई खाना बासी हो गया या कुछ ऐसा है, तो उसको खाने की बजाय यानी उसको अपने इस्तेमाल में लाने की बजाय कोशिश ये करें कि उस खाने को वेस्ट कर दें, यानी कहीं डाल दें, चिड़ियों को डाल दें या कुछ भी ऐसा कर दें, यानी उस खाने को वेस्ट कर दें। अगर आपको लगता है कि ये पाकीज़ा नहीं है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जैसे कोई चीज़ ढकी नहीं है हमने और बाहर रह गई है, तो उसे भी वो भी तय्यब ही के ज़ुमरे में आती है कि आपको लग रहा है कि कहीं कोई कीड़ा ना फिर गया हो, कहीं कोई चीज़ ना ऊपर फिर गई हो, मतलब आपको वो एहसास हो रहा है कि वो सही नहीं है, तो बजाय किसी इंसान को देने के, जबकि आपको अपने लिए वो तय्यब नहीं लग रहा, आप अपने लिए वो नहीं खा रहे, तो उसको कोशिश ये करें कि कहीं दीवार के साथ, कहीं दरख्त के नीचे वो डाल दें, ताकि कोई जानवर, कोई परिंदा जो है वो खा जाए, लेकिन आप उसे खाएं नहीं, इसलिए कि आपको वो तय्यब नहीं लग रहा। और फिर एक इंसान की साइकी होती है जो वो उसको सही नहीं लग रहा, अगर वो उसको खाता है तो उसकी तबीयत ख़राब होने का ख़दशा होता है। इन्नमा सवाई इसके नहीं, या मुरुकुम कि वो हुक्म देता है तुम्हें, या का मतलब है वो अमर हुक्म देता है कुम तुम्हें, बिस्सूई बुराई का, वल्फहशाई और बेहयाई का, व अन तकूलू और ये कि तुम कहो, व अन और ये कि ता तुम कूलू कहो। हमने पहले कुलू पढ़ा और अब हम कूलू पढ़ रहे हैं। इन दोनों में काफ का फ़र्क है, यानी काफ का फ़र्क इस तरह से कि काफ वो डंडे वाला इस्तेमाल किया गया, जहाँ वो डंडे वाला काफ इस्तेमाल होगा वो होगा खाना, और जहाँ ये दो डॉट्स वाला जो काफ है वो इस्तेमाल होगा, इसका मतलब है कहना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वह अन तकूलू और ये कि तुम कहो, अलल्लाही ऊपर अल्लाह के, माला जो नहीं तालमून तुम जानते, यानी अल्लाह पर जो शैतान है वो तुम्हें बुराई और बेहयाई की बातें सिखाता है, उसी का तुम्हें हुक्म देता है, यानी वो तुम्हें हुक्म करेगा बुराई का और बेहयाई का, और ये कि तुम झूठ बोलो, यानी तुम बोलो ऊपर अल्लाह के जो नहीं तुम जानते। अब क्या होता है कि अल्लाह ताला फरमाता है, यानी अल्लाह ने खुले खुले हमारी दुश्मनों की सारी बातें जो हैं वो हमें बता दी। अल्लाह ने फरमा दिया कि जब वो शैतान जो है वो तुम्हें बहकाएगा, तुम्हें इस तरह बुराई की तरफ लेकर जाएगा, बेहयाई की तरफ लेकर जाएगा, सबसे पहले उसने तुम्हारे माँ बाप के लिबास उतरवा दिए। और अल्लाह ताला ने इस चीज़ का जिक्र जो है सूरत अल एराफ में कर दिया और फरमा दिया कि वो तुम्हें बुराई का हुक्म देता है। उसने तुम्हारे माँ बाप के लिबास उतरवा दिए, यानी अपने माँ बाप को गलत कहने वाला जो है वो आपको कभी अच्छा नहीं लगता। और अल्लाह फरमाता है कि उसने आपके माँ बाप के साथ इतनी बड़ी ज़्यादती की और तुम जो हो उसी की बात को मानते हो, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि वो तुम्हें बेहयाई का और बुराई का हुक्म देगा, यानी तुम बुरे काम करते रहो और बेहयाई की तरफ राग़िब रहो। तो आज के दौर में देख लें कि किस तरह से औरतों को अपने मतलब उनके कपड़े कम से कम तर होते जा रहे हैं, और इस हद तक यानी बुरे हो चुके हैं कि उनको ये एहसास ही नहीं कि उनके जिस्म कितने नज़र आ रहे हैं और कितने
मतलब कितना उन्हें छुपाना चाहिए, यानी शरअ ने उनको क्या हुक्म दिया है। तो कोशिश ये करें कि अपने आप को ढांप कर रखें। अल्लाह ने फरमाया है सूरत अल अहज़ाब में कि अब औरत को चाहिए कि वो अपने जिस्म को ढांपे, अपने सीनों पर अपनी ओढ़नियाँ ओढ़ लें, अपने सीनों को छुपाएं, ये भी कुरान पाक में है। और जब अल्लाह ताला ने हमें चादर और पर्दे का हुक्म दे दिया, हमें बता दिया, तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि अपने आप को, अपनी जीनत को ढांप के रखें। अब अल्लाह फरमाता है कि वो तुम्हें इस चीज़ का हुक्म देता है कि तुम अल्लाह पर वो बातें करो जो तुम नहीं जानते। अब आप ये देखिए कि हर दूसरा लतीफ़ा जो है वो मियाँ बीवी के रिश्ते पर और नमाज पर, रोज़े पर, सहरी पे, अफ्तारी पे और इस तरह के, यानी जुमे की नमाज पर, और फिर शैतान के उसमें, यानी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम, कोई शख्स अगर अंदर दाखिल हुआ है और अगर कोई मतलब ऐसा शख्स है तो उसको छेड़ने के लिए, यानी कोई मजाक करने वाला है या कुछ कहने वाला है तो उसको छेड़ने के लिए तो हम कह देते हैं कि हमने ला हौला वला पढ़ा तो ये गायब हो गया, यानी ये आदमी चला गया। तो आप ये थोड़ी देर के लिए सोचें कि क्या अल्लाह की आयतों को मजाक बनाना चाहिए? यानी अल्लाह ताला ने अपनी आयतों को मजाक बनाने से मना फरमाया है। और अल्लाह फरमाता है कि शैतान तुम्हें सिखाता है कि तुम अल्लाह पर वो बातें करो जो तुम नहीं जानते। और इसीलिए यानी पुराने लोगों ने अल्लाह की औलाद बना दी। उन्होंने कहा मलाइका अल्लाह की बेटियां हैं, यानी वो चीज़ें जिसकी कोई सनद अल्लाह ताला ने कहीं नहीं उतारी। तो क्यों हम अल्लाह ताला पर ऐसी बात करें जो कि हमें ज़ेब नहीं देती। तो अल्लाह ताला फरमाता है व इज़ा की लालाहुम, और जब कहा जाता है लाहुम उनसे, मुत्तबिउ पैरवी करो, मा अनज़लल्लाहु जो उतारा अल्लाह ने, कालू कहते हैं बल नत्ताबियो बल्कि हम तो पैरवी करेंगे, मा अल्फ़ैना जिस पर पाया हमने, अलैहि ऊपर उसके, अबा आना अपने अबाओ अजदाद को, अवा लव काना क्या और अगरचे, आ क्या वा और लव अगरचे, काना हों अबाउहुम बाप दादा उनके, ला याकिलून नहीं अकल रखते, ला का मतलब है नहीं, या वो अकल अकल से है, ला याकिलूना शयन नहीं अकल रखते कुछ भी, वला यहतदून और ना वो हदायत याफ्ता हैं। अब अल्लाह ताला फरमाता है कि जब कहा जाता है उनसे ताबेदारी करो, इत्तबा करो जो कुछ के उतारा अल्लाह ने, तो वो कहते हैं बल्कि हम तो ताबेदारी करेंगे जिस पर पाया हमने, ऊपर उसके अबाओ अजदाद अपने को, अगरचे उनके अबाओ अजदाद ना अकल रखते हों कुछ भी और ना ही वो हदायत याफ्ता हों। अब अल्लाह ताला कहते हैं कि ये लोग क्या करते हैं, अपने दीन में अपने अबाओ अजदाद की पैरवी करते हैं, यानी वो अगर बुतों की पूजा करते रहे तो ये भी बुतों की पूजा को शुरू हो जाते हैं। अपनी अकल से, अपने मतलब उससे सोच समझ से कोई काम नहीं करते। और अल्लाह ताला ने हमें अकल दी, अकल के साथ हमें शऊर दिया और शऊर के साथ हमें इख्तियार भी दिया कि हम अच्छे और बुरे रास्ते को चुन लें। और पूरा एक निसाब अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरत में बनाकर हमें भेज दिया और हमसे कहा कि हम इस निसाब की पैरवी करें, यानी हम इस कुरान को मानें, पढ़ें, समझें और इस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह फरमाते हैं लेकिन ये क्या जवाब देते हैं, ये कहते हैं कि हम तो अपने अबाओ अजदाद की बातों को मानेंगे अगरचे इनके अबाओ अजदाद अकल ना रखते हों कुछ भी और ना ही हदायत याफ्ता हों। आप ये देखें कि बाज़ औक़ात आपके बड़े जो होते हैं उन्होंने उस तरीके से नहीं पढ़ा हुआ होता, यानी कुरान नहीं पढ़ा हुआ होता, या कुछ ऐसा होता है कहीं के वालिदैन जो हैं, यानी अगर एक बंदे ने डॉक्टर, आपके सामने कई ऐसी मिसालें होंगी जो किसानों ने अपने बच्चों को डॉक्टर बनाया, मतलब या रेहड़ी चलाते हुए उन्होंने बच्चों को डॉक्टर बनाया या MBA करवाया या इंजीनियरिंग करवाई। तो क्या वो वालिदैन वो सब कुछ जानते हैं जो उनके बच्चे जानते हैं? यानी वो पढ़ लिख कर एक डिग्री लेकर एक चीज़ की स्पेशलाइज करके वो उस मकाम तक पहुँचे हैं। और इसी तरह कुरान जो है वो हम लोगों के लिए, जिस तरह हम समझते हैं किसी भी डॉक्टर, किसी भी इंजीनियर, किसी भी क्वालिफ़िकेशन के लिए कुरान इंतहाई ज़रूरी है। अगर आपने कुरान नहीं पढ़ा एज अ मुस्लिम तो आपका
تعلیم جو ہے وہ بالکل زیرو ہے، آپ کی کوئی تعلیم نہیں ہے اگر آپ نے قرآن نہیں پڑھا۔ تو کوشش یہ کریں کہ اپنے قرآن کی طرف آئیں، ہر شخص کے لیے قرآن پڑھنا لازمی ہے، اور جب آپ قرآن پاک پڑھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اصل راستہ کیا ہے، یعنی اچھا راستہ کیا ہے اور برا راستہ کیا ہے۔ اب اگر مطلب ایک باپ جو ہے وہ پرانے طریقے سے اپنے کاروبار کو چلا رہا ہے، تو ایک MBA کرنے والا لڑکا اس کو نئی جہت دے گا، نئی طریقے سے اس کو اپنے کاروبار کو چلائے گا۔ تو بالکل اسی طرح سے دین کے لیے وہ تقلید ضروری نہیں ہے جو کہ اس کے والدین کرتے آئے، بلکہ وہ کوشش کرے، کوشش کیا فرض ہے کہ ہم قرآن پاک کو سمجھ کے پڑھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ ہم لوگ مختلف کتابوں کو پڑھتے ہیں پرفیکشن حاصل کرنے کے لیے، لیکن ہم قرآن کو نہیں پڑھتے۔ ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ کوئی بھی ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، بادشاہ ہو، MBA کیا ہوا ہو، کسی بھی کمپنی کا بہت بڑا چیئرمین ہو، کسی بھی کمپنی کا چوکیدار ہو، کسی بھی کمپنی میں کوئی بھی کام کرتا ہو، کوئی بھی دنیا کے سب سے بڑے مقام پر ہو، تب بھی موت اس کو آنی ہے اور اللہ کے سامنے اس نے حاضر ہونا ہے۔ تو اللہ کے سامنے وہ کیا منہ دکھائے گا جب اس کو اس کتاب کے بارے میں کچھ نہیں پتہ ہوگا، جب اس کو یہی نہیں پتہ ہوگا کہ اس نے معاشرے میں کیسے رہنا ہے۔ ہمارے معاشرے میں کچھ چیزیں بس عام کر دی گئی ہیں اور اس کو یہ مطلب اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کیا جاتا ہے۔ جو ان پڑھ لوگ ہیں انہوں نے یہ سن لیا کہیں سے کہ 4 شادیاں جائز ہیں، وہ 4 شادیوں کے پیچھے پڑ گئے۔ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ قرآن میں آگے پیچھے کیا لکھا ہوا ہے، سیاق و سباق کیا ہے، وہ بس 4 شادیوں کے پیچھے پڑ گئے۔ طلاق کا انہوں نے سنا تو طلاق کے پیچھے پڑ گئے۔ یعنی معاشرتی طور پر ہمارے رویے کیا ہونے چاہیے ان کے بارے میں ان کو کچھ پتہ نہیں۔ تو یہ اندھی تقلید کی مثالیں ہیں۔ اپنی اس اندھی تقلید کو ختم کیجئے اور خدا را اسلام کی طرف راغب ہوئیے، قرآن کی طرف آئیے، قرآن کو پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو بہت آسان کر دیا ہے، اس کو پڑھیں، سمجھیں اور اپنے اوپر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایہا الذین، اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، کلو کھاؤ، من طیباتی پاکیزہ چیزوں میں سے، ما رزقناکم جو دیں ہم نے تم کو، ما جو رزق دیں نہ ہم نے کم تم کو، جو دیں ہم نے تم کو، وشکرو للہ اور شکر ادا کرو اللہ کا، ان کنتم اگر ہو تم، ایاہو صرف اسی کی، تعبدون عبادت کرنے والے، یعنی اگر تم اسی کی عبادت کرنے والے ہو تو اللہ کا شکر ادا کرو۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے جو دی ہم نے تم کو، اور شکر ادا کرو اللہ کا اگر ہو تم اسی کی عبادت کرنے والے۔ انما سوائے اس کے نہیں، حرما حرام کیا، علیکم تمہارے اوپر، المیتۃ مردار، یعنی تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ نے مردہ جانور حرام قرار دے دیا، والدما اور خون، ولحم الخنزیری اور گوشت خنزیر کا، وما اہل اور جس پر لیا جائے یعنی جس کو ذبح کیا جائے، بہی اس پر، لغیر اللہ اللہ کے علاوہ کسی نام پر، فمن اضطر پس جو کوئی مجبور ہو جائے، غیر باغن نہیں نافرمان، ولا عادن اور نہ ہی حد توڑنے والا، فلا پس نہیں، اسما گناہ، علیہ اوپر اس کے، ان اللہ بے شک اللہ غفور الرحیم بخشنے والا مہربان ہے۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے اس آیت میں، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے جو دیں ہم نے تم کو، اور شکر ادا کرو اللہ کا اگر ہو تم اسی کی عبادت کرنے والے۔ بے شک حرام کر دیا تم پر مردار اور خون اور گوشت خنزیر کا، اور جس پر اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کا نام لیا جائے، یعنی اس کو ذبح کرتے ہوئے تکبیر کی بجائے، یعنی اللہ اکبر کہنے کی بجائے کسی بھی بت، کسی بھی، جیسے وہ کہتے تھے لات کا اقبال بلند ہو، منات کا اقبال بلند ہو، اگر کسی اور کا نام لیا گیا تو وہ کسی بھی مسلمان کے لیے کھانا جائز نہیں ہے۔ پس جو کوئی مجبور ہوا، نہیں ہے وہ نافرمان، حد توڑنے والا نہیں ہے، پس نہیں گناہ اس پر، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ یعنی پہلے تو اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے کہا کہ پاکیزہ چیزیں کھاؤ، تو اس کی ڈیفینیشن میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ اللہ فرماتا ہے جو دی ہم نے تم کو، ہر نعمت اللہ کی طرف سے آئی ہے، کوئی انسان کسی بھی نعمت کو خود نہیں اپنے پاس لا سکتا، اگر اس کی قسمت میں ہے تو اللہ کی طرف سے اس تک آ جائے گی، اور اگر اس کی قسمت میں نہیں تو اس کے سامنے ہوتے ہوئے بھی وہ اس کو استعمال نہیں کر سکتا۔
اللہ فرماتا ہے شکر ادا کرو اللہ کا اگر ہو تم اسی کی عبادت کرنے والے۔ اور پھر اللہ نے حرام چیزوں کے متعلق بتایا۔ اللہ فرماتا ہے کہ بے شک حرام کیا گیا تم پر مردار جانور۔ اب مردار جانور کون ہے؟ مردار جانور وہ ہے جس کو ذبح کرنے سے پہلے وہ مر جائے۔ اس میں اب جب ذبح کیا جاتا ہے تو گردن کی شہرک کاٹی جاتی ہے۔ شہرک کاٹتے ہی اس کی سینسز جو ہیں اس کے دماغ سے وہ ختم ہو جاتی ہیں، یعنی وہ سینسز جس سے اس کو پین یا تکلیف کا احساس ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور شہرگ سے اس کا سارا خون ایک دم وہ جب پمپ کرتا ہے دل، اور دل بند ہو رہا ہوتا ہے تو وہ زور سے پمپ کرتا ہے اور وہ سب کا سب خون باہر نکل آتا ہے۔ اور جب وہ خون باہر نکلتا ہے آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ آپ کے جسم میں کہیں بھی کوئی تکلیف ہے، کہیں بھی کوئی تکلیف ہے تو آپ کا خون ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ اب اس خون کے ٹیسٹ کے لیے سارے جرمز، پوری جسم کے جتنے بھی جرمز ہیں آپ کو اس خون میں مل جاتے ہیں اور پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں جگہ کیا تکلیف ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس ذبیح کا جو طریقہ بتایا ہے، اسلامی طریقہ جو بتایا ہے کہ شہرک کاٹی جائے اور اس کا خون جانور کا جو ہے وہ سارا کا سارا ایک دم باہر نکلتا ہے، تو جب وہ خون باہر نکلتا ہے پھر اس کو الٹا لٹکا دیا جاتا ہے اور اس کے کھال اتاری جاتی ہے۔ کھال اتارنے کے دوران بھی اس کا خون نکلتا رہتا ہے۔ اب جو جرمز والی چیز ہے وہ ساری کی ساری باہر نکل جاتی ہے، اور انسان کے لیے وہ گوشت جو ہے وہ پاکیزہ اور طیب ہو جاتا ہے، یعنی پاک ہو جاتا ہے، جرمز سے پاک ہو جاتا ہے، بیماری سے پاک ہو جاتا ہے۔ اور اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ گوشت جو ہے اس کو ذبح کر کے، یعنی کوئی بھی جانور ہے اس کو ذبح کر کے کھاؤ۔ اگر کہیں کوئی جانور جو ہے وہ مطلب کسی بیماری میں ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ مر جائے گا تو آپ اسے ذبح کر لو، تو اس کی بیماری جو ہے وہ اس کے خون کے ذریعے نکل جائے گی اور اس کے بعد وہ تمہارے لیے پاک ہو جائے گا۔ اسی طرح سے جب آپ ذبح کرتے ہیں جانور تو مطلب اسلامی طریقے سے، تو آپ مطلب ان بیماریوں سے دور ہو جاتے ہیں جو بیماریاں اس جانور کے اندر ہوتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تک اس جانور کو ذبح نہ کر لیا جائے اس وقت تک وہ جانور تم پر حرام ہے۔ اگر پہلے مر گیا تو حرام ہو گیا، اس کے بعد اسے استعمال نہ کرو کیونکہ اس کا خون ٹھنڈا ہو جائے گا، اس کے گوشت کے ساتھ لگا رہے گا، اور جب تم اسے کھاؤ گے تو اس کی تمام بیماریاں تمہارے اندر آنے کا خدشہ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خون جو ہے اللہ نے اسے حرام قرار دے دیا۔ اب یہ لوگ کیا کرتے تھے عرب میں جاہلیت کے دور میں کہ جب جانور کا خون نکلتا تھا تو وہ لوگ اسے برتنوں میں اکٹھا کر لیتے تھے اور بعد میں اسے کھاتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہ خون کھانا حرام کر دیا، کیونکہ وہی بات ہے کہ بیماری جو ہے وہ جان کے اپنے ذمہ لینے والی بات تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس بیماری سے بچنے کے لیے، یعنی اس میں اللہ کی اور کیا کیا حکمت ہے یہ ہم نہیں جانتے، لیکن سائنسی طور پر جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ حکمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ، اور گوشت خنزیر کا۔ اب خنزیر کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے بہت ساری باتیں واضح کر دی ہیں مسلمانوں پر، جس کی ڈیٹیل میں میں اتنا نہیں جاؤں گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے خنزیر کو کھانے سے اس لیے منع کیا کہ پہلے اس کے گوشت میں کیڑے بہت آتے ہیں، دوسرا اس کا جو مطلب سیکسولی اس کو منع کیا گیا کہ کیونکہ اس کے بعد کوئی بھی جو وہ ہے مرد یا عورت جو بھی کھاتا ہے وہ اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں کر سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو منع فرمایا ہے، اور اب سائنسی طور پر جو ریسرچ ہوئی ہے کہ کوئی بھی شخص جو خنزیر کا گوشت کھاتا ہے وہ اپنے رشتوں کو نہیں نبھا سکتا، اپنے رشتوں کے ساتھ جو ہے اس کی رشتوں کی پاکیزگی اور تقدس کو وہ بھول جاتا ہے۔ اور اس میں کیا حکمت ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، اور سائنسی طور پر جو ہمیں پتہ لگتا ہے اس کے حساب سے یہ بھی کھانا ہمارے لیے منع ہے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ گوشت خنزیر کا بھی نہیں کھانا، لیکن جو کوئی مجبور ہوا، یعنی جیسے کہ کوئی ایک قیدی بن گیا، کوئی ایک جاسوس ہے، اسے اپنا دین چھپانا پڑ رہا ہے، وہ دشمنوں کے نرغے میں ہے، اسے اپنا دین چھپانا پڑ رہا ہے، یا اس کی موت قریب آ رہی ہے اور اسے کچھ تھوڑا سا
मतलब ऐसी चीज़ मिल जाती है जान बचाने के लिए, वो नाफरमान नहीं है। अल्लाह ने 2 शर्तें बताई कि ना तो वो नाफरमान है, ना अल्लाह की हदों को तोड़ने वाला है। जब ये दोनों शर्तें वो पूरी करता है और वो अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए थोड़ा-सा कुछ हराम खा लेता है, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उस पर कोई गुनाह नहीं, क्योंकि अल्लाह उसकी मजबूरी को समझ रहा है। अल्लाह ये समझ रहा है कि वो क्यों मतलब किस तरह से वो मजबूर हुआ और उस मजबूरी की सूरत में उसने इसको मतलब खाया, इस नाफरमानी यानी खाने पर मजबूर हुआ और अपनी ज़िंदगी बचाई। तो अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला मग़फ़िरत करने वाला रहीम है। यानी अल्लाह ताला ने मजबूरी की ये सूरतें भी बताई और अल्लाह की आज अहकामात जो हमने पढ़े हुए 173 आयत तक पढ़े हैं, 173 तक। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आगे हम फिर दोबारा पढ़ेंगे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।